बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आमिर मुगल बोल रहा हूँ। कुछ दिन मैं हाज़िर नहीं हो सका, मेरा बेटा बीमार था और आप सबकी दुआओं से, मेरे अल्लाह के करम से, मेरी वालदा की दुआओं से, मेरे बहन भाइयों, दोस्त अहबाब, आप सब की दुआओं से आज सुबह फजर के वक्त उसकी तबीयत ठीक हुई है और वो काफ़ी बेहतर है। आज रात को इस गवर्नमेंट ने इस गरीब आवाम पर फिर एक बम मारा है, जिसे हम पेट्रोल बम कहते हैं, जिसे हम डीज़ल बम कहते हैं। और पेट्रोल की कीमत 332 रुपये कर दी है लीटर, और डीज़ल की कीमत जो है वो इसने कर दी है 330 रुपये लीटर। और आपका जो मीडिया है जिसने 1000 करोड़ रुपया लिया 16 माह में, वो बिल्कुल खामोश है। इस पर एक नॉर्मल मामूल की खबर देता है। जो इमरान खान के दौरे हुकूमत में 1 रुपये, 2 रुपये या 4 रुपये डीज़ल की कीमत या पेट्रोल की कीमत बढ़ने पे ज़मीन और आसमान एक कर देता था। इस तरह तड़पता था जिस तरह पानी के बगैर मछली तड़पती है। वही मीडिया अब पेट्रोल 150 से 330 रुपये, 332 रुपये, बल्कि 333 रुपये एग्जैक्टली बिक रहा है। उस पर मीडिया भी खामोश है और वो मखसूस एंकर भी खामोश हैं जो उस वक्त ज़मीन और आसमान एक कर देते थे इमरान खान के दौर में। वजह क्या थी कि उनके मुंह में 1000 करोड़ की हड्डी नहीं डाली थी इमरान खान ने, और इन्होंने आके डाल दी और ये सारा खामोश है। तो मैं आवाम से मुखातिब हूँ, 25 करोड़ आवाम से। देखिए, ये बम रोज़ आपको मारेंगे, और बल्कि मैं तो कहता हूँ ये बम छोटा लफ्ज़ है, इसको एटम बम कहना चाहिए। ये रोज़ाना आपको एटम बम मारेंगे, आटा महंगा करेंगे, पेट्रोल महंगा करेंगे, डीजल महंगा करेंगे, बिजली महंगी करेंगे, गैस महंगी करेंगे, जिंदगी आपके लिए महंगी कर देंगे। वजह सिर्फ एक है, आप खड़े नहीं होंगे। और कुछ कौमें तो होती है ना लीडर लेस कौमें, जिनके पास लीडर ही कोई नहीं होता खड़ा होने के लिए, जिनके पास कोई ऐसा कोई रोल मॉडल नहीं होता जो उनके हकूक की खातिर खड़ा हो। ये तो वो कौम है जिसके पास इस सदी का सबसे अजीम लीडर है, जिसके पास इस वक्त इस उम्मत मुसलमान का हाजिर वक्त का, दौरे हाजिर का सबसे बड़ा लीडर इमरान खान की शक्ल में इसके पास मौजूद है, जो आपके हक की खातिर, आपकी खातिर, गरीब की खातिर, मजदूर की खातिर, किसान की खातिर पिछले 26-27 साल से जदोजहद कर रहा है, जिसने इक़्तिदार को अपने जूते की नोक पे रखा है। क्यों लिया उन्होंने उससे इक़्तिदार इमरान खान से? यही वजूहात थी। उसने कहा मैं अमेरिका की गुलामी नहीं करूँगा, उसने कहा मैं नमूस रसालत का मुकदमा लड़ूंगा, उसने कहा मैं अमीरों से पैसा लेके गरीबों पे तकसीम करूँगा। वो गरीबों की फलाह के मंसूबे लेके आ रहा था, वो आपके लिए हेल्थ कार्ड लेके आ रहा था, वो आपके लिए एहसास प्रोग्राम के तहत पनागाहें लेके आ रहा था। कोई बेघर और भूखा ना रात को भूखा सोता था, ना बगैर छत के सोता था। वो आपके तालिब इल्मों के लिए एहसास प्रोग्राम के तहत स्कॉलरशिप लेके आ रहा था। उसके सारे मंसूबे फलाई थे, उसके सारे मंसूबे अवामी थे। वो ये कह रहा था कि इस कौम का लूटा हुआ पैसा, इस कौम का हड़प किया हुआ पैसा मैं माफ़ नहीं करूँगा, मैं हज़ारों अरब की करप्शन माफ़ नहीं करूँगा। ये वजूहात थी। वो कहता था कि मैं अमेरिका की गुलामी नहीं करूँगा, दोस्ती करूँगा अमेरिका के साथ। वो ये कहता था कि मैं कश्मीर की आज़ादी की कीमत पर इंडिया से तलकात नहीं उस्तवार करूँगा। इंडिया आए, हमारे साथ बैठ के टेबल पे कश्मीर का मसला हल करे, हम सब कुछ करने को तैयार हैं। वो ये कहता था मैं इसराइल को तस्लीम नहीं करूँगा। इन्होंने उठा के उसको बाहर फेंक दिया। आप खामोश रहे, आपने वो हक अदा नहीं किया जो करना चाहिए था। बहुत अवाम ने इस पर एहतजाज किया, लाखों करोड़ों अवाम निकली। अब महंगाई उसने पहले बताया था, उसने जाने से पहले बताया था मैं तो बर्दाश्त कर लूँगा, आप नहीं बर्दाश्त कर सकेंगे, और वही हुआ है। आज 24 करोड़ अवाम की चीखें निकल गई। अब भी वक्त है, निकलें घरों से, आज़ाद करवाएं उस कैदी नंबर 804 को जो आपकी खातिर जेल में बंद है। इसीलिए उसको जेल में डाला गया है कि जब ये जुल्म करते हैं तो वो इसके खिलाफ आवाज़ उठाते हैं। आपको आवाज़ उठाने के लिए एक लीडर चाहिए। ये कौम लीडर लेस नहीं है, लीडर मौजूद है, सिर्फ उसके साथ खड़ा होने की देर है। अब भी वक्त है इस मुल्क के गरीबों के लिए, खड़े हो जाएं इमरान खान के साथ जो आपके हक के लिए खड़ा है।
جو آپ کے حق کے لیے نہ موت سے ڈرتا ہے، نہ جیب کی سلاخوں سے ڈرتا ہے، نہ کال کوٹریوں سے ڈرتا ہے، نہ وہ ان کا جو ایک خوف کا بت ہے اس بت کی پوجا کرتا ہے، نہ کسی سے بھی نہیں ڈرتا وہ۔ آئیں کھڑے ہو جائیں، اپنے حق کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ اور میں نے یہ بات پہلے بھی کہی تھی، بڑی تلخ بات ہے لیکن بات سچی ہے۔ اپنے حق کے لیے کھڑا ہونا، اپنے حق کے لیے آواز بلند کرنا، اپنے حق کے لیے جدوجہد کرنا، اپنے حق کے لیے روڈ بند کرنا، اپنے حق کے لیے چوکوں چراہوں میں بیٹھنا، اپنے حق کے لیے آنسو گیس کھانا، اپنے حق کے لیے شیلنگ کھانا، اپنے حق کے لیے لاٹھیاں کھانا، اپنے حق کے لیے جیلوں میں بند ہونا، اپنے حق کے لیے اپنے بیوی بچوں کے ساتھ ظلم برداشت کرنا، یہ تو بہت بڑی بات ہے۔ اگر آپ اپنے حق کے لیے یہ 25 کروڑ عوام کھڑی ہو جائے، 24 یا 25 کروڑ، اور صرف صبح کھڑی ہو کے یہ پیشاب کر دے، ایک دن اکٹھی پیشاب کر دے، یہ چند ہزار یا چند لاکھ اشرافیہ آپ کے پیشاب میں ڈوب کے مر جائے گی۔ یہ میری بات یاد رکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اصول بتا دیا ہے، جب تک آپ کھڑے نہیں ہوں گے اللہ تعالیٰ آپ کی حالت نہیں بدلے گا۔ عمران خان نے تو کہہ دیا، بھائی میں کھڑا ہوں، آؤ میرے سینے پہ مارو گولی، آؤ دو مجھے پھانسی، میں نہیں ہٹوں گا عوام کے حقوق سے پیچھے۔ اب بال آپ کے کورٹ میں ہے۔ آپ اسی طرح فیس بک پہ پوسٹیں لگا کے، آپ اسی طرح ٹویٹر پہ ٹرینڈ چلا کے، آپ اسی طرح انسٹاگرام پہ اور ٹک ٹاک پہ پوسٹیں لگا کے آپ سمجھتے ہیں کہ حق ادا ہو گیا؟ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ یہ بھی کرنا چاہیے، لیکن آپ کو میدان میں نکلنا پڑے گا، آپ کو کھڑا ہونا پڑے گا۔ او بھائی، اپنے خرچے گورنمنٹ کم نہیں کرتی، ہزاروں ارب روپیہ سال کا پتہ ہے کس میں خرچ ہوتا ہے؟ اشرافیہ کے علاج پہ، اشرافیہ کی گاڑیوں کے پیٹرول پہ، اشرافیہ کی گاڑیوں کی مینٹیننس پہ، اشرافیہ کے گھروں کے ملازموں کی تنخواہوں پہ، اشرافیہ کے گھروں کے جو سرکاری طور پہ ان کو مینٹیننس کا خرچہ دیا جاتا ہے، ہزاروں ارب روپیہ اس پہ خرچ ہوتا ہے، ہزاروں ارب روپیہ۔ اگر یہ خرچے ہی بند ہو جائیں تو آپ یقین کریں آپ کی بجلی واپس 16 روپے یونٹ پہ آ جائے گی، آپ کا پیٹرول واپس دوبارہ 150 روپے لیٹر پہ آ جائے گا۔ یہ اپنے خرچے بند نہیں کرتے، اپنے اللہ تللے بند نہیں کرتے۔ کرپشن کی میں بات نہیں کر رہا، وہ تو لہذا ہے نا جو یہ لوٹ کے کھا جاتے ہیں۔ یہ میں اس خرچے کی بات کر رہا ہوں، یہ جو آن ریکارڈ اپنا شیر مادر سمجھ کے کھا جاتے ہیں اور پی جاتے ہیں، میں اس کی بات کر رہا ہوں۔ یہ وہ نہیں ختم کریں گے، وہ نہیں بند کریں گے، ہاں آپ کو اور میرا سانس ضرور بند کریں گے۔ تو میں اس قوم کو پھر پیغام دینا چاہتا ہوں، اگر آپ بچنا چاہتے ہیں ان ظالموں سے، ان چنگیز خان اور ہلاکو خان کے نمائندوں سے اور ان کے جو جانشین ہیں ان سے بچنا چاہتے ہیں، تو جائیں نکالیں قیدی نمبر 804 کو اٹک جیل سے، پورے پاکستان کی عوام کٹھی ہو اور لے کے آئیں اس کو باہر، جو ان وقت کے فرعونوں کو گریبان پکڑ کے پوچھ سکتا ہے کہ تم ہوتے کون ہو میری عوام کو مہنگائی کی چکی میں پیسنے والے، تم ہوتے کون ہو میری قوم کے ہزاروں کروڑوں ارب روپے کھانے والے، وہ پوچھ سکتا ہے۔ ماں نے اس کے اندر، ماں نے اس کی ایسی تربیت کی ہے، ماں نے وہ ایسا شیر پیدا کیا ہے، اللہ کا سپاہی ہے وہ، اللہ کے رسول کا وہ سپاہی ہے، ایسا شیر ہے جو کھڑے ہو کے پوچھ سکتے ہیں ان ظالموں سے، ان فرعونوں سے کہ میری قوم کے پیسوں کا حساب دو، میری قوم کے پیسوں کا جواب دو، اور میری قوم کو مہنگائی کی چکی میں تم نہیں پی سکتے۔ تو میں قوم سے آخر میں ایک بار پھر یہ کہنا چاہتا ہوں، اگر یہ پیٹرول کی مہنگائی سے، کھانے پینے کی اشیاء کی مہنگائی سے، بجلی گیس کی مہنگائی سے بچنا چاہتے ہیں تو آئیں عمران خان کی قیادت میں، قیدی نمبر 804 کی قیادت میں روڈوں پہ نکلے، انشاءاللہ وہ ان سے آپ کو نجات دلائے گا۔ شکریہ۔